बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ अलीशा शहजाद और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मैं हाजिर हुई हूँ एक ऐसे हादसे को लेके। वो वाक़या नहीं है मेरे लिए, एक हादसा है, बहुत बड़ा हादसा जिसका असर अभी तक पड़ा है। हम किस पाकिस्तान में रहें जहाँ औरत गैर महफूज है, मुहाफिज ही जान के दुश्मन बन के, दरिंदे बन के, लफ्ज़ नहीं है मेरे पास। और मैं बात करूँ 14 अगस्त के वाक़े के हवाले से, जिसमें खातून को ज़दोकोब किया जाता है, ज़ोर ज़बरदस्ती की जाती है, उसको हर तरह से टॉर्चर दिया जाता है। अगर मैं आपको उसका ड्यूरेशन टाइम बता दूं, 6 बजे, 6, साढ़े 6 से ऑनवर्ड रात 9 बजे तक उसको हरास किया जाता है, टॉर्चर किया जाता है, हर तरह से तकलीफ पहुंचाई जाती है। पुलिस को कॉल की जाती है और पुलिस कोई कार्रवाई नहीं करती है। क्या कहें पाकिस्तानी कानून को, कहाँ सराहें इसको और कहाँ ना सराहें इसको। हर जगह पर औरत ही क्यों पिसती है। वैसे जब हम बात करते हैं वुमेन एम्पावरमेंट की या उसके इक्वल राइट्स की, तो इस पाकिस्तान में तमाम मर्दों को, तमाम जितनी भी अथॉरिटीज़, उनको आग लग जाती है, जो कि कहते हैं कि मर्द सरबराह, मर्द मुहाफिज है। कहाँ का मुहाफिज? उस वीडियो में वो जो 400 दरिंदे हैं, नीच गंदी नस्ल के, मुझे आप ये बताएं कि कहाँ पे उन्होंने गैरत दिखाई और कहाँ के वो आपको मुहाफिज लगे। हाथ जोड़कर माफ़ी, मुझे वो कहीं से मुहाफिज नहीं लगते। और ऐसे अगर मर्द ऐसे मुहाफिज होते हैं, ऐसे सरबराह होते हैं, ना होना ही बेहतर है, इनका नहीं चाहिए। डे बाय डे कोई नया कारनामा, कोई नई चीज़ औरत के साथ, बच्ची के साथ, खातून के साथ। किसी की इज्जत को इज्जत ही नहीं समझते। नहीं इज्जत दे सकते हो तो सिर्फ उतना हक दे दो जो कुरान पाक में हम औरतों के लिए दिया गया है। क्या कर रहे हैं हम आज, किधर खड़े हैं? ग्रेटर इकबाल पार्क, जहाँ पर पाकिस्तान की 23 मार्च 1940 में बुनियाद रखी गई, वहाँ पर उसी पाकिस्तान की बेटी को, हवा की बेटी को, सरेआम वीडियोस बनाई गई, ज़दोकोब किया गया, बरहना किया गया। उस लड़की ने अपने बयान में यहाँ तक कहा है कि उसने कोशिश की तालाब में छलांग मारने की, लेकिन सब उसको नोच रहे थे। कोई उसको ऊपर से खींच रहा था, कोई नीचे से खींच रहा था, कोई कुछ कर रहा था। वो क्या बेबसी का आलम होगा उस खातून का, उस औरत का। वो क्या सोच रही होगी उस टाइम कि मैं कहाँ हूँ, पाकिस्तान में, अपने मुल्क में, अपने शहर में। कोई सामने नहीं आया। वो 400 के आगे कोई 10-20 ही मर्द बनकर गैरत खड़ी करके अपनी आगे आ जाते तो मुझे नहीं लगता कि हालात इतने ख़राब हो सकते थे। लेकिन नहीं, सबको तमाशा देखने का मज़ा आ रहा था, तमाशा बनाने का मज़ा आ रहा था। और इंशाल्लाह जो जो ये काम कर रहा था, बतौर एक औरत मेरे दिल से मैं ये चीज़ निकल रही है, खुदा उनको गर्क करेगा, अल्लाह उनका बेड़ा गर्क करेगा। और आप और मैं अपनी आंखों से देखेंगे इंशाल्लाह। इस मुल्क में हम औलाद मांगते हैं, हम कहते हैं बेटी रहमत है। बेटी रहमत है, उसको रहमत समझें, उसको माने। और अल्लाह ऐसे पाकिस्तान में, ऐसी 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 दुनिया में, ना सिर्फ पाकिस्तान, ऐसी दुनिया में जहाँ पे भी औरत गैर महफूज है, क्या हम अक्कासी कर रहे हैं, हम क्या पोर्ट्रे कर रहे हैं बाहर के मुल्क में, बाहर दुनिया में क्या पोर्ट्रे कर रहे हैं, वो छोड़े, हम लोगों में कितना खौफ और हरास पैदा कर रहे हैं। नहीं चाहिए ऐसे मुल्क में बेटी। बड़ा मुश्किल है उसकी हिफाजत करना, बड़ा मुश्किल है उसको बचा के रखना। बेबसी का आलम है ये हमारे लिए लम्हा फिक्रिया है। और मेरी नज़र में इससे बड़ी थ्रेट कोई नहीं हो सकती, सिर्फ एक औरत के लिए नहीं, हर उस औरत के लिए जो अपने घर से बाहर कमाने जाती है, जो एक सोशल वर्कर है, चाहे वो यूट्यूबर है, चाहे वो टिकटॉकर थी ना एक, मैं उसका नाम मेंशन नहीं करना चाहती हूँ, लेकिन चूंकि अब सामने आ चुका, मंजर यहाँ पर आ चुका है, तो मुझे नाम बताना पड़ा। आयुषा अकरम, बड़ी उसने हिम्मत का मुजाहरा किया। अल्लाह उसको सब्र अता करे, अल्लाह उसके दिल से, रूह से, दिमाग से, ये जिस्म से ये तकलीफ़, ये परेशानी, ये गम निकाल दे और उससे कभी कोई गम ना लगे। वो उसके बयान में उसने कहा है कि 6:30 से 9 बजे तक उसको टॉर्चर किया गया, मेंटली, फिज़िकली, हर तरह से। उसके साथ उसके जिस्म का कोई ऐसा हिस्सा नहीं जहाँ उसके पे निशान ना हो। 400 लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। खुदारा मेरी दरख्वास्त है, हाथ जोड़कर बिनती समझ लें, जो मर्जी समझ लें, उन 400 को
پکڑیں اور ایسی عبرت کا نشان بنائیں کہ کل کو کوئی بھی مرد کسی عورت کی طرف دیکھتے ہوئے 100 بار سوچے کہ یہ نہیں کرنا، اس کا انجام بہت برا ہوگا۔ لفظ نہیں ہے میرے پاس آج، پہلی بار میرے سے ادائیگی صحیح نہیں ہو رہی اور کچھ اونچ نیچ ہو جائے، غلط بول جاؤں تو اس کی معافی چاہتی ہوں۔ میرے اندر وہ ہمت نہیں ہے، اور محرم ہے، ہم عام دنوں میں ایسے واقعات ہوں تو ویسے بڑی تکلیف ہوتی ہے، لیکن یہ محرم ہے اور بہت کچھ ان محرم سے آپ کو بہت کچھ یاد آ گیا ہوگا۔ اس طرح کا واقعہ ہونا انسان کا دل دہلا دیتا ہے، اور میری دعا ہے کہ اللہ پاک اس ملک میں بیٹیوں کی حفاظت کرے، اسپیشلی بچوں کی حفاظت کرے، اور کیا عذاب ہم پہ مسلط ہوگا۔ خدا را عورت کو محفوظ محسوس کرنے دیں اس ملک میں۔ اب ایک ایسا خوف و ہراس پھیل چکا ہے کہ میں شاید اکیلی باہر نہ نکل سکوں۔ کوئی عورت، جتنی خواتین ہیں، جس نے یہ واقعہ سنا دیکھا ہے، سب کے دل، میں کہتی ہوں دہل تو ایک بہت چھوٹا لفظ ہے، لفظ نہیں ہے اس چیز کے لیے بیان کرنے کے لیے، اس کیفیت کو بیان کرنے کے لیے۔ اور اللہ ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھے۔ اس لڑکی کے ساتھ جو ہوا، کیا اس کو یہ سزا تھی کہ وہ صرف اقبال پارک چلی گئی، وہاں جا کے اپنے لیے ٹک ٹاک ویڈیوز بنانا چاہتی تھی، 14 اگست جو ہے وہ اپنے طریقے سے منانا چاہتی تھی، اور نہ صرف اس کے ساتھ جو اس کی ٹیم تھی اس کے ساتھ بھی بڑا غلط رویہ اختیار کیا گیا، ان کو بھی اسی طرح زد و کوب کیا گیا، اور کچھ لوگ 400 کا مقابلہ کیسے کر سکتے تھے۔ اس لڑکی کے الفاظ ہیں کہ جب مجھے جو بچانے کی کوشش کرتے تھے وہی میرے کپڑے اتار رہے ہوتے تھے۔ اس کے بعد کیا زندگی ہے، کدھر رہ رہے ہم؟ میں اس لڑکی کے ساتھ جو ہوا، میں ہی نہیں کہوں گی میں اس کی مذمت کرتی، نہیں، بہت چھوٹا لفظ ہے یہ، تو کوئی مذمت ہو ہی نہیں سکتی اس کی۔ میں بس اتنا کہوں گی کہ جو تکلیف اس نے سہی ہے، یا اللہ خدا را کبھی کوئی زندگی میں نہ سہے، اس کے دل دماغ سے سب کچھ نکل جائے۔ اور میری درخواست ہے وزیر اعلیٰ پنجاب سے، وزیر اعظم پاکستان سے، کہ ہمیں ایک محفوظ پاکستان دیں۔ بہت وقت سے ہم صرف اسی چیزوں میں گزر رہے ہیں، مینٹلی ڈسٹرب ہو چکے ہیں، ہمارے اندر ایک خوف و ہراس پیدا ہو چکا ہے، ہم اس پاکستان میں غیر محفوظ محسوس کرنے لگے ہیں۔ خدا را لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں اور کوشش کریں کہ اس واقعے کے بعد اس طرح کا کوئی رول پاس کر دیں، کوئی ایسی چیز، کوئی ایسی سزا، کوئی ایسی شک بنا دیں جس کے بعد مرد کچھ بھی کرنے سے پہلے، عورت پر صرف ہاتھ ڈالنے سے پہلے ہی سوچے۔ وہ ان کی سیلفیز لیتے لیتے اس کے ساتھ اس پہ زد و کوب کرنا، اس کو جکڑ لینا، اس پہ دباؤ ڈالنا، اس کو، میں کہتی ہوں اس کو کیا اس کی کیفیت ہوگی اس لڑکی کی اس وقت، کہ سیلفیوں کے بہانے غلط کام کرنا، اور پھر 6:30 سے 9 بجے تک اس کو ٹارچر کرنا، اس کے کپڑے اتار دینا، اس کو زخمی کرنا، اس کو ہر طرح سے کھینچنے نوچے کہ یہاں ایک ویل ڈریس لڑکی گئی تھی، آپ برقعے میں بھی باہر نکل آئیں گے، جس کی نظر میں حیا نہیں، جس کی نظر گندی ہے، ان کی ماؤں کا کیا قصور ہے؟ مائیں تربیت کرتی ہیں یا آپ کی اپنی فطرت اور گندگی، اندر کی گندگی باہر نکلتی ہے؟ یہ ان سب چیزوں کا جواب ہے جو لوگ کہتے ہیں عورت شے دیتی ہے مرد کو۔ آج آپ نے خود دیکھ لیا وہ کیا لباس پہن کے گئی تھی، شلوار قمیض نیشنل ڈریس پہن کے گئی تھی نا پراپر، کیا کیا اس کے ساتھ؟ اس کے کپڑے چھین لیے، اس کی چادر چھین لی، اس کو نوچا، ہر ظلم و زیادتی کی، اوپر سے جیدہ دلیری دیکھیں کہ ویڈیوز بنائی، اور کیا سوچا، کیونکہ اس پاکستان میں ایسا کوئی قانون نہیں کہ ان کو کوئی سزا مل سکے، کوئی ایسی شک نہیں، کوئی ایسی سزا مختص نہیں کی گئی، اس لیے ان کو شے مل جاتی ہے، اس لیے وہ اس پہ حاوی ہو گئے۔ پتا ہوتا نا کہ اس کے بعد جو پکڑا گیا اس کو سیدھا پھانسی ہوگی، تو کرنے سے پہلے 50 بار سوچتے ضرور۔ خیر، الفاظ نہیں ہے میرے پاس
اللہ پاک آپ سب کی مجھ سمیت حفاظت فرمائیں، نہ صرف عورتوں کی، بچیوں کی، بیٹیوں کی، کل کائنات کے تمام غیرت مند مردوں کی، جن کو واقعی عورت کی عزت کرنا آتا ہے اور خود آ رہا۔ عورت کی عزت کرنا سیکھیں، اس کو اپنے برابری مت دیں۔ ہم نہیں ہیں محافظ، اگر محافظ ایسے ہوتے ہیں تو ہم ایسے ہی خوش ہیں، ہمیں نہیں چاہیے سربراہ اس طرح کے۔ اللہ پاک آپ سب کی حفاظت فرمائے، اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔